جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इंतखाबात या फिर जो आपके पंजाब असम्बली के और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो इंतखाबात हैं उनकी गहमा गहमी का आगाज़ हुआ चाहता है। और अब कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो क़यादत है, जिसमें कि मरीम नवाज़ साहिबा भी हैं जो कि अब सीनियर नायब सदर है अपनी जमात की, और उसके साथ साथ मियाँ नवाज़ शरीफ जो कि क़ायद हैं, उनकी भी पाकिस्तान जो आमद है वो मतवक्की है। और 29 तारीख को प्रॉबली गो कि मरीम साहिबा कह रही हैं कि वो जब आएंगी तो तब वो बताएंगी, लेकिन 29 नवंबर का वो जनवरी का जो है वो टाइम बताया जा रहा है कि वो पाकिस्तान आएंगी। नवाज़ शरीफ साहब ये फरमाते हैं कि उनके जो मतलब ज़ाहिर केसेस हैं जिसमें कि कुछ एक केस जिसमें कि मरीम साहिबा बरी हुई हैं, उसके अंदर देखा जाए तो उसमें काफ़ी ज़्यादा नवाज़ शरीफ साहब के जो केसेस के मुतालिक, यानी कि जो उनके एवनफील्ड अपार्टमेंट्स में जिसमें सज़ा हो चुकी है उनको, उसके बारे में भी काफ़ी डिटेल्स मौजूद है। और नायब जो था उस वक्त नाकाम हुआ था बताने में कि ये नवाज़ शरीफ साहब के हैं या नहीं है, क्योंकि मरीम नवाज़ के ऊपर भी था तो उन्होंने उनको वहाँ पे बरी हुई थी वो। तो अब देखना ये है कि वो केसेस जो हैं वो कब लगते हैं। तो ऐसे लगता है कि जो मियाँ नवाज़ शरीफ की एक शर्त है वो ये है, महसूस होता है कि जब तक ये केसेस नहीं लगेंगे और जब तक उनके ऊपर जो है वो ये केसेस सुने नहीं जाते, वो पाकिस्तान जो है वो नहीं आना चाहते। तो एक तो ये मामला जो है वो सामने नज़र आता है। अब उसके ऊपर क्या होगा, क्या केसेस जो हैं वो अदालतों ने लगाने हैं, और अदालतें नहीं लगा रही तो अदालतें कैसे लगाएंगी, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। कब लगते हैं कब नहीं लगते, ये भी एक अहम सवाल है। लेकिन इस दौरान उनकी पार्टी के अंदर जो है वो बड़ा बहुत एक जिसे कहना चाहिए एक भौचाल आ चुका है। काफ़ी जिसे कहना चाहिए वो लावा पकड़ा है। और अगर मियाँ नवाज़ शरीफ वतन वापस नहीं आते तो ये कहा जा रहा है जमात के अंदर उनकी कि ये लावा फट भी सकता है, और ये फटने के मुख्तलिफ इसके जो है मराहिल होंगे। कल आपने देखा कि पीर हसनात साहब जो हैं उन्होंने ज्वाइन कर लिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने ज्वाइन कर लिया। इसी तरह से जो सेंट्रल पंजाब है उसके अंदर भी कहा जाता है कि काफ़ी दबाव का शिकार है जो कि टिकट होल्डर्स हो सकते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। और उनके अंदर जो बड़ा अनरेस्ट है वो ये है कि इस वक्त जो है वो ग्राउंड के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत मौजूद नहीं है। शहबाज शरीफ साहब जो है हमेशा से इंतज़ामी उमूर को देखते रहे हैं, वो वज़ीर आज़म भी हैं, वो उस तरह से देख नहीं सकते। और हमज़ा शहबाज भी नाराज़ होकर कहा जा रहा है कि वो लंदन में बैठे हैं, इसीलिए उनकी जगह सलमान शहबाज साहब को यहाँ पे भेजा गया है। इसी तरह से आपने देखा कि मरीम नवाज़ साहिबा को भी फैमिली के अंदर ही ये तय किया गया कि उनको सीनियर नायब सदर बनाना है, और इंतखाबात जो कि पार्टी के अंदर होने थे वो भी अभी तक नहीं हो पाए हैं। जब होंगे तो ज़ाहिर है कि एक बड़ा वो भी सामने नज़र आएगा कि पार्टी के अंदर सिचुएशन क्या है। और इस बात के ऊपर काफ़ी लोग नाला भी हैं कि अंदरूनी खाना जो है ख़ानदान जो शरीफ फैमिली जो है वो बैठ के अपने मामलात को तय करती है। तो अब इसके ऊपर जो है वो ज़ाहिर है कि एक रिजेंटमेंट है, एक गुस्सा है, और पार्टी के अंदर और इंतखाबात भी बिल्कुल सर पे हैं। तो लगता ऐसे है कि इस बारे में जो PMLN के ज़राए कहते हैं कि चारा नहीं है इसके बगैर कि नवाज़ शरीफ साहब जो है वतन वापस आएँ। अगर वो वतन वापस नहीं आएंगे तो उनकी जमात जो है उसकी जो एक एग्जिस्टेंस है, उसकी जो एक उसका जो वजूद है वो कहा जाता है कि ख़तरे में पड़ सकता है। अब देखना ये कि वो क्या आते हैं तो कैसे आते हैं। जो अहम बात है वो ये है कि अगर वो दोनों आते हैं तो वो क्या बयानिया जो है वो लेके आएंगे। जब वो यहाँ से गए थे तो एक बयानिया वो छोड़ के गए थे, और उस बयानिए का जो मशहूर नारा था वो था वोट को इज़्ज़त दो। वोट को इज़्ज़त दो का मतलब ये है कि सिविलियन बालादस्ती या फिर ये कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव। आपने हाल ही में नवाज़ शरीफ साहब का सुना होगा, जो उन्होंने 2 दिन पहले मीडिया से बात की तो उन्होंने बड़े गुस्से से अपना वही एक रंग रूप जो उनका था पहले जब यहाँ से जाने से पहले वो उन्होंने निकाला। उन्होंने जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और साकिब निसार साहब जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो जी भर के वो बोले, और उन्होंने कहा कि ये सब कुछ इनका किया धरा है और ये लोग जो है इन्होंने पाकिस्तान को तबाही के इस धाने पर लाकर खड़ा किया है। तो इससे ऐसे लगता है कि नवाज़ शरीफ साहब जब वापस आएंगे या मरीम साहिबा वापस आएंगी तो उनका एक बयानिया जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया होगा। एंटी इस्टेब्लिशमेंट माजी की एंटी इस्टेब्लिशमेंट यानी इस्टेब्लिशमेंट जो माजी में रही है उसका बयानिया वो करेंगे। मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट
ظاہر ہے کہ ایک تو نئی قیادت آئی ہے، ان کا کوئی قصور بھی سچ نہیں ہے جنرل عاصم منیر کا، ان کے اوپر بات نہیں ہوگی۔ جنرل جو ڈی جی آئی ہیں جن کے بارے میں لوگ ساری جماعتیں بہت ان کے اچھی رائے رکھتی ہیں کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈیٹیچ کرنے کی کوشش کی ہے، ایٹ لیسٹ کوشش کی ہے سیاست سے، ان کے بارے میں بھی وہ کہتے ہیں کہ جی ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این کے لیے اب موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنا اس طرح سے ممکن نہیں ہوگا۔ البتہ جو اسٹیبلشمنٹ ماضی کی رہی ہے جس میں کہ جنرل فیض ایک کردار رہے ہیں، جنرل باجوہ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ثاقب نثار صاحب اور یہ عمران خان صاحب، یہ 3-4 کیریکٹرز تھے، اور خاص کر کے عمران خان صاحب یہ 3 کیریکٹرز جو تھے ٹرائیکا، یہ بہت ہی زیادہ اہم تھا اس وقت، اور جو فیصلے ہو رہے تھے، وفاداریاں تبدیل کی جا رہی تھی یا ایک پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی تھی، اس میں جنرل باجوہ، جنرل فیض اور جو آپ کے عمران خان صاحب تھے۔ عمران خان صاحب بینیفیشری تھے، جیسے ثاقب نثار کے اوپر بھی الزامات ہیں کہ انہوں نے ایک طرح سے یہ سارا سیٹ اپ جو ہے وہ کریٹ کیا تھا، جو ہائیبریڈ رجیم جسے کہا جاتا ہے۔ تو اب ایسے لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب اس ہائیبریڈ رجیم کے جو خالقین تھے، جو ان کے خالق تھے، ان کے طرف اپنی بندوقوں کا رخ رکھیں گے۔ اس میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے، جو بات بھی سیاسی جماعتوں کے اپنے بیانیے ہوتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتی ہے اپنے کرداروں کو۔ کیا جنرل باجوہ کے خلاف کھل کے بات کی جا سکے گی؟ کیا جنرل فیض کے بارے میں جو اتنی لمبی چارج شیٹ ہے ان کو بھی کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا؟ کیا ان کے اوپر بھی پی ایم ایل این جو ہے وہ کھل کے اپنا موقف اسی طرح سے جلسوں و جلوسوں کے اندر جو ہے وہ اپنا رکھے گی، جاری رکھے گی یا بنائے گی اپنا موقف؟ تو یہ ایک بہت اہم بات ہوگی دیکھنے والی۔ اس کو دیکھتے ہیں کہ اب پاکستان مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ جو واپس آئے گی جب، تو وہ کس قسم کا نیریٹو یا بیانیہ عوام کے سامنے لے کے آئے گی، کیونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور بیانیہ ہے نہیں۔ اور مہنگائی کی جو صورتحال ہے اس وقت، اور جس طرح سے پاکستان کے اندر ایک طرح سے ریسیشن ہے، جس طرح سے ظاہر ہے کہ جو توقعات لوگوں کی وابستہ تھیں اب تک وہ پوری نہیں ہوئی ہیں، تو وہ کیسے اس بیانیے کے موجودگی میں اپنے بیانیے کو جو ہے وہ اس کا پرچار کریں گے؟ یہ ایک بہت ہی اہم معاملہ ہے، اور کہا یہی جا رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو لیڈرشپ ہے اس کو یہاں پہ آ کے ان انتخابات میں کم از کم جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے، شمولیت کے لیے، اپنے کینڈیڈیٹس کو کھڑا کرنے کے لیے، اور خاص کر کے اس وقت جب کہ وہ پیک پہ تھے، جب حکومت ان کو ملی تھی، یعنی کہ جب عمران خان صاحب کی رخصتی ہونے والی تھی یا عدم اعتماد آئی تھی، اس وقت عمران خان صاحب نہیں بلکہ پاکستان مسلم لیگ نواز جو تھی وہ پیک پہ تھی، اور ٹکٹیں لینے والوں کی ایک لمبی قطار تھی جو کہ ان سے ٹکٹیں لینا چاہتی تھی۔ مگر اب جو ہے وہ صورتحال کم از کم سینٹرل پنجاب کی حد تک جو ہے وہ کافی زیادہ بدل چکی ہے، تو اب اس کو پی ایم ایل این کا فوکس بھی جو ہے پنجاب اور سینٹرل پنجاب رہا ہے، تو اس کو کیسے اوور کم کیا جائے گا۔ گراؤنڈ ریالٹیز میں بار بار کہتی ہوں کہ بالکل مختلف ہیں، لیکن جب تک آپ کی لیڈرشپ جو ہے وہ نہیں ہوگی، گراؤنڈ پہ نہیں ہوگی، تو ظاہر ہے کہ کیسے لڑا جائے گا، کس طرح سے بات کی جا سکے گی، کس طرح سے آپ کمپیٹ کر سکیں گے۔ اور اس وقت جو ہے سب سے بڑا مسئلہ پی ایم ایل این کے سامنے یہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے تو وہ تنظیمی بنیادوں کے اوپر کس طرح سے ان معاملات کو دیکھیں گے، اپنی جماعت کے بیانیے کو کیسے لے کے آگے چلیں گے، اور اگر مریم صاحبہ آتی ہیں تو وہ کیا بیانیہ لے کے آتی ہیں، اور کیا ان کا بیانیہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی جو ہے وہ ان کے لیے قابل قبول ہوگا، قابل برداشت ہوگا یا نہیں، اور اگر نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا، یہ اہم سوال ہوگا۔ اس کے لیے ظاہر ہے کہ دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کی سیاست میں کیا پی ایم ایل این بھی عمران خان صاحب کی طرح ایک مہینے کے کم ترین عرصے کے اندر مقبول ترین جماعت بن سکتی ہے یا نہیں بن سکتی، اس کے پاس بھی وہ ٹولز جو پی ٹی آئی نے استعمال کیے وہ کر سکے گی یا نہیں کر سکے گی۔ تو یہ وہ پیمانہ ہے جس کو کہ دیکھنا ضروری ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہم آپ کے پاس آتے رہیں گے اپنے ویلاگز لے کے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔